बचत के 4 सादा लेकिन पावरफुल तरीके, अगर आप इन पर ही अमल कर लें, चाहे आप पढ़े लिखे हैं या नहीं, तो आप बेशुमार पैसा बचा सकते हैं और उससे आप ना सिर्फ इन्वेस्टमेंट कर सकेंगे बल्कि आप अपनी ज़िंदगी को आसान बना सकेंगे। अगर आप ये जानना चाहते हैं तो इस फ्री ट्रेनिंग को मुकम्मल देखिए ताकि आपको भी फ़ायदा हो सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ यासिन शाकिर, बिजनेस कोच, ट्रेनर, NLP। सर, कौन है ऐसा जो चाहता हो कि उसका पैसा बचे ना बल्कि ख़राब से ख़राब होता चला जाए, उसको आग लगती चली जाए और अपने हाथों से कमाकर अपने हाथों से बल्कि बहुत सारे हाथों से उसे ज़ाया करता चला जाए? यकीनन कोई ऐसा नहीं चाहता। तो अगर आप ये जानना चाहते हैं ये सादा तरीके, तो जानने से पहले, उनकी तरफ बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लें ताकि आपको तमाम फ्री ट्रेनिंग्स, व्लॉग्स आपको मिलते रहें और आप अपनी ज़िंदगी को बेहतर करते रहें। इसके साथ साथ आपसे रिक्वेस्ट है, यकीनन आप भी किसी से मोहब्बत करते होंगे, प्यार करते होंगे, किसी का ख्याल करते होंगे, तो ये चूँकि आपको पसंद हैं तो आप उनके साथ भी शेयर करके उनसे भी सब्सक्राइब करवाएं ताकि उनको भी फ़ायदा हो सके। तो आइए बढ़ते हैं उन 4 फ्री टिप्स की तरफ। आप अपनी ज़िंदगी में अप्लाई करके अपने आप को, अपनी दौलत को बेहतर बना सकते हैं। नंबर 1 सर, बचत पूरी फैमिली का कलेक्टिव एक्शन होता है। मैं इसको इस तरह से कहता हूं कि ये आपका डेमोक्रेटिक, यानी कि डेमोक्रेटिक जिसे आप कहते हैं ना, तो ये आपका डेमोक्रेटिक एक जमहूरी फैसला होता है। जमहूरी फैसले से मुराद सब, चूँकि अगर बचत हो रही है तो वो सबके ऊपर असरअंदाज होगी, अगर बचत नहीं हो रही तब भी सबके ऊपर असरअंदाज होती है। मसला ये होता है कि जो कमा रहा होता है, फ़िक्र सिर्फ उसे होती है। जब फ़िक्र सिर्फ कमाने वाले को होगी और बाकी सारे खाने वाले होंगे, बल्कि यूँ कह ले, अगर थोड़ा सा सख्त लफ्ज़ इस्तेमाल करूँ तो आप बुरा ज़रूर मनाइएगा, कि सब खाने और उजाड़ने वाले हों और एक कमाने वाला हो, तो क्या इस तरह से बचत हो सकेगी? मेरा आपसे सवाल है। तो यकीनन आप अगर ठंडे दिमाग से, ठंडे दिल से सोचें तो आप यकीनन ये कहेंगे कि सर ये तो नहीं हो सकता, ये तो मुमकिन ही नहीं है। चूँकि हम जब कोर्सेज करवाते हैं बजटिंग पर, तो यकीन करें जो हमारे साथ लोग शामिल होते हैं वो सोल ब्रेड अर्नर हैं या बिजनेसमैन हैं, जॉब होल्डर्स हैं, तो वो बेचारे इस बात के ही रोना रो रहे होते हैं कि सर मैं तो कमाता हूँ या मैं तो कमाती हूँ, सर मैं तो चाहती हूँ कि ये घर का बजट ठीक रहे, मैं तो चाहता हूँ घर का बजट ठीक रहे, लेकिन बाकी कोई भी नहीं चाहता। तो इसलिए सबसे पहला फैसला आपको ये करना होगा कि सब मिलकर बैठकर ये फैसला करें कि एक्चुअली आप लोगों ने करना क्या है। तो जमहूरी फैसला, सब लोग मिलकर ये फैसला करें कि हम बचत कैसे करेंगे, कहाँ से करेंगे, कब से करेंगे, कितनी करेंगे। जब आप ये फैसला कर लेंगे तो फिर सबके लिए एक प्रिंसिपल बन जाएगा ना बचत का, सबका एक गोल बन जाएगा ना। तो जब सबका गोल बन जाएगा तो फिर सब जब बचत करेंगे तब बचत होगी। आपके अकेले रोज टक्करे मारने से, रोज घर में लड़ाई झगड़ा करने से, रोज फड्डा डालने से कोई बचत नहीं होगी, बल्कि घर का आराम सुकून बर्बाद होगा। और यही आमतौर पर लोग कहते हैं, ओ मैं कमा कमा मर गया। मतलब यही लड़ाई झगड़ा होता है ना, बीवी खामद से, खामद बीवी से, और बच्चों के साथ लड़ाई झगड़ा हो रहा होता है और दमादम मस्त कलंदर, बचता कुछ भी नहीं है। तो सर पहला काम ये फैसला करें पूरी फैमिली का कि हमने बचत कब, कैसे, क्यों और कितनी करनी है। फैमिली के फैसले में 4 चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ, ये आप ज़रूर करें। नंबर 1, गैर ज़रूरी चीज़ें। हमारी ज़िंदगी में बड़ी सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि गैर ज़रूरी हैं। वॉरेन बफे, जैसे कि मैं एक पहले भी फ्री ट्रेनिंग में ये कह चुका हूँ, अगर आपने वो देख रखी है, कि वॉरेन बफे कहते हैं कि जनाब, अगर आप अपनी पैसे को, अपनी दौलत को, अपनी कमाई को गैर ज़रूरी चीज़ों पर खर्च कर रहे हैं ना, तो एक वक्त आएगा आपको अपनी ज़रूरी चीज़ें बेचनी पड़ेंगी अपनी ज़रूरत पूरी करने के लिए। और आपने अपने आसपास बेशुमार लोगों को ऐसा करते देखा होगा। तो नंबर 1 तो सर आप गैर ज़रूरी चीज़ों को 72 घंटों तक टाल दें। ये इंसानी साइकोलॉजी है कि जब आप फौरी तौर पर उसे नहीं खरीदते ना, जब आप टाल देते हैं, इसे डिलेड ग्रेटिफिकेशन कहते हैं हम टेक्निकल टर्म्स में, तो जब आप ये कर लेते हैं तो तब तक आपका ज़हन ही बदल चुका होता है कि यार मिट्टी डालो, लानत भेजो, मुझे इसकी ज़रूरत ही नहीं तो मैंने क्यों खरीदनी। तो पहला काम डिले कर दे। नंबर 2 सर, जिन चीज़ों में आपका गुजारा हो सकता है सेकेंड हैंड चीज़ों पर गुजारा कर लें।
آپ سوچ رہے ہوں گے کہ سر یہ کیا سکھا رہے ہیں آپ ہمیں؟ میں آپ کو صحیح بات بتا رہا ہوں۔ دیکھیں، اگر تو آپ کے پاس فرصت ہے، بہت زیادہ پیسہ ہے، پھر تو یہ جو ٹریننگ ہے یہ آپ کے لیے ہے ہی نہیں، آپ اسے ابھی سکپ کریں، موج کریں۔ لیکن اگر آپ مڈل کلاس ہیں، اگر آپ سٹرگل کر رہے ہیں، فائنینشیل سٹرگل کر رہے ہیں، تو پھر سر اس میں کیا برائی ہے؟ آپ سیکنڈ ہینڈ چیزیں، وہی جو آپ کو 40,000 کی چیز ہے، اگر 15,000 میں مل رہی ہے اور آپ کا مقصد پورا کر رہی ہے، تو وائی ناٹ؟ کیا برا ہے اس میں؟ آپ اسے یوز کریں، اور جب اللہ آپ کو فرصت دیں گے، آپ بچت اتنی کر لیں کہ آپ کا پیسہ آپ کے لیے کام کرنا شروع کر دے، تو تب جا کر نئی بھی خرید لیجئے گا، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ آپ اپنا وہ شوق بھی پورا کریں، لیکن فی الوقت آپ سیکنڈ ہینڈ چیزوں پر گزارا کریں۔ نمبر 3 سر، آپ 1 کلک بائنگ پر تو پابندی لگا دیں، نہ سمجھ لیں، یعنی دوسرے لفظوں میں آن لائن پرچیز پر، یعنی کہ اتنا سادہ اور سمپل ہوتا ہے کہ جناب آپ نے ایڈ ٹو کارٹ کیا، کارڈ لگایا اور کلک مارا، اور جناب سب لکڑ ازم پتھر ازم سب کچھ ڈن ہو گیا۔ اب جب آپ کو بازار جانا پڑتا ہے نا، ایک تو آپ کو ٹائم نہیں ملتا، دوسرا وہاں پہ وقت لگتا ہے، وہاں پہ جا کر آپ چیزوں کو دیکھتے ہیں، تو پھر وہاں پہ آپ کا مائنڈ سیٹ بدلتا ہے اور غیر ضروری چیزوں سے آپ باز رہتے ہیں۔ تو یہ آپ تیسرا کام کریں۔ اور چوتھا کام سر، آپ اس بات پر ذرا فوکس کر لیں، یقین کر لیں، اور اپنے آپ کو پکا کر لیں کہ ہم نے اب آؤٹ سائڈ ڈائننگ اگر مہینے میں 4 مرتبہ کرتے ہیں تو پہلے 2 مرتبہ کریں، اس کے بعد 1 مرتبہ پر لے جائیں۔ کوئی فرق نہیں پڑے گا، آپ زندہ رہیں گے گھر کا کھانا کھا کر بھی، بلکہ زیادہ اچھا زندہ رہیں گے، زیادہ اچھی صحت رہے گی اگر آپ گھر کا کھانا کھا لیں۔ کچھ نہیں ہوگا، آپ کو پرابلم میں نہیں آئیں گے، آپ صحیح رہیں گے، اور یقیناً آپ کا پیسہ بھی بچے گا۔ ٹپ نمبر 2 سر، آپ اپنے گھر کا جو کھانا ہے نا، روزانہ کھانا کھاتے ہیں، اس کی نا سر ایک لسٹ بنا لیں۔ میں تو ہمیشہ ریکمینڈ کرتا ہوں کہ پورے مہینے کا بنا لیں۔ یہ کیا ہے بھئی، روز آج کی پکائیے، تو یہ روز ہی آپ یہی ایشو بنا کر بیٹھے ہوتے ہیں۔ تو پورے مہینے کا چارٹ، پورے مہینے کا ٹیبل آپ کے پاس ہو، پتہ ہو کہ اس ہفتے میں یہ چیزیں پکیں گی، اگلے ہفتے میں روٹیشن کر لیں، بہت اچھا ہے۔ اور اس کا فائدہ کیا ہوگا کہ آپ آفٹر اے ویک، ایک ہفتے کے بعد، فروٹ، سبزی، گوشت آپ یہ لا کر رکھ لیں گے، پھر گروسری آپ اکٹھی منتھ کے لے آئیں گے۔ تو یہ اپ فرنٹ آپ لا کر جب رکھ لیں گے، آپ کا پلان ہوگا، تو آپ کر کے دیکھیے گا، روزانہ خریداری کی بجائے ایک تو آنے جانے کا وقت ہے، آنے جانے کا کرایہ ہے، انرجی ہے، اور پھر ایکسٹرا ایکسپنس ہے، آپ صرف اسی کو بچا لیں، کرایہ اور انرجی اور وقت کو بچا لیں، تو یقین کریں مہینے میں آپ کم از کم جو لگا رہے ہیں اس کا 25% تو ایسے ہی بچا لیں گے۔ تو جب آپ ایکسٹرا یعنی کہ بلک میں خریدیں گے، تو بلک میں خریدنے پر بھی آپ کو بچت ہوگی۔ تو یہ دوسرا لیول ہے جہاں پہ آپ بچت کر سکتے ہیں، کرائے کی بچت، انرجی کی بچت، وقت کی بچت، اور سر پیسے کی بچت۔ جب یہ آپ کریں گے تو ایک مہینے بعد آپ دیکھیے گا ٹھیک ٹھاک بچت کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ نمبر 3 سر، ہمارے جو گھر کا بجٹ ہے نا، یہ 2 طرح سے چلتا ہے۔ ایک وہ گھر کا بجٹ ہے جو آپ بناتے اور آپ چلاتے ہیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمیں بنانا ہی نہیں آتا، بنا لیتے تو ہم چلا نہیں پاتے۔ اس کی بڑی وجہ کیا ہوتی ہے کہ مارکیٹ میں بھی ایک بجٹ چل رہا ہوتا ہے، یعنی کہ مارکیٹ ہمیں آ بیل مجھے مار، ایسے مارکیٹ بھی ہمیں اٹریکٹ کر رہی ہوتی ہے، فلاں چیز، فلاں سیل، فلاں آفر، فلاں آفر، فلاں آفر، وہ ساری چل رہی ہوتی ہیں۔ سوائے لرننگ کے، میں ریکمینڈ کرتا ہوتا ہوں آپ کسی بھی آفر کے بارے میں کم از کم 5 بار ضرور سوچیں، لرننگ پر نہ سوچیں۔ لرننگ جہاں سے آپ کو ملتی ہے، مہنگی سستی، آپ اسے کریں۔ یہ چونکہ ایک ایسی انویسٹمنٹ ہے جس میں کبھی رسک نہیں ہوتا، باقی ساری چیزوں میں رسک ہے۔ مثال کے طور پر اپنے کپڑے خریدے، پھٹ گئے، ختم ہو گئے، جوتے خریدے، ٹوٹ گئے، ختم، کھانا کھایا، واش روم کا حصہ، کوئی بھی چیز آپ کے پاس سٹے نہیں کرے گی، لرننگ سٹے کرے گی۔ تو اس کے علاوہ، لرننگ کے علاوہ جتنی بھی چیزیں، میں ہمیشہ کہتا ہوں 5 بار سوچیں لینے سے پہلے۔ تو سر ایک وہ بجٹ ہے جو آپ سیٹ کرتے ہیں کہ میں نے بھائی جان بہن جی اسی میں رہنا ہے۔ دوسرا بجٹ مارکیٹ میں جاتے تو وہ خراب ہو جاتا ہے، یعنی کہ مارکیٹ میں ہر چیز آپ کا دل کرتا ہے یہ میری ضرورت ہے، ہر چیز آپ خریدنے چلے جاتے ہیں۔ میں ویسے کہتا ہوتا ہوں کہ جناب اپنے ٹریننگز کے دوران جو ہماری پیڈ ٹریننگز ہیں، میں ان کو بتاتا ہوں کہ دیکھیں مارکیٹ اب چلے جائیں اور ساری مارکیٹ ہماری ضرورت ہے، تو اب آپ ساری مارکیٹ کیسے خریدیں گے؟ تو یہاں پہ آپ کو سگیشیسلی، بڑی سمجھداری سے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ بنیادی طور پر آپ کو کیا نہیں خریدنا، یہ نہیں کہ کیا خریدنا ہے، کیا نہیں خریدنا۔ تو بس جب آپ کو یہ سمجھ آ جاتی ہے تو پھر آپ دیکھیں گے کہ آپ کو کچھ بھی نہیں خریدنا۔ آپ کے گھر میں چیزیں ہوتی ہیں، پھر آپ لینے چلے جاتے ہیں۔ تو
तो इसमें अहमक मार्केट है या हम हैं, बेसिकली ये हमारा, तो हमने अपने बजट को सेट करना होता है, मार्केट आपका बजट सेट नहीं होने देती। नंबर 4 सर, आपके घर वालों को पैसा आता हुआ और जाता हुआ दोनों नज़र आने चाहिए। मसला ये होता है कि पैसा घर वालों को आता तो नज़र आता है, भाई जी आपकी इतनी सैलरी है, आपके बिज़नेस से इतना पैसा आता है, आप इतना कमाते हो, ये तो सबको नज़र आता है। लेकिन जो जा रहा होता है थोड़ा थोड़ा करके मुख्तलिफ जगहों पर, इवन आपने जो बीवी पर पैसे खर्च किए होते बीवी को याद नहीं होते, बच्चों के लिए जो आप खर्च करते हैं बीवी को वो नहीं याद होते। अच्छा, आपको तो वो कुछ समझते ही नहीं ना कि आपकी भी कुछ ज़रूरियात हो सकती है, इतने पैसे हैं किधर फेंके, उसमें से कुछ 10, 15, 20 हज़ार आप भी खर्च कर जाते हैं, वो कहते हैं ये किधर गए। यानी कि आपका काम सिर्फ कमाना है, आप लगा नहीं सकते, आपको इजाज़त नहीं है, उसका भी आपको हिसाब देना है। तो इसलिए मैं कहता होता हूँ कि आप जब पैसा कमा रहे हूँ, जितना कमा रहे हूँ उसमें से जो जा रहा हो घर वालों को लिखवाएं कि जनाब एक डायरी पर लिख लें, लिखते चले जाएं। महीने बाद सब घर वालों की आंखें खुली की खुली रह जाएंगी, उनके हाथों से खर्च करवाएं, उनको लग पता जाए कि भाई खर्च क्या हो रहा है। तो अब जब आप ये चारों काम करेंगे तो मेरा यकीन है कि इंशाअल्लाह आपके घर में बचत ही बचत होगी, क्योंकि असल में महंगाई इतनी ज़्यादा नहीं होती, ये हमारी लाइफ इन्फ्लेशन होती है, लाइफ स्टाइल इन्फ्लेशन होता है ना। इसके ऊपर भी एक मेरा पूरा कोर्स है, बजट के ऊपर भी पूरा एक कोर्स हमने कर रखा है, मनी मैनेजमेंट के ऊपर पूरा कोर्स है, कर्ज के ऊपर पूरा कोर्स है। ये हमने बाकायदा एक फाइनेंशियल हेल्थ के ऊपर 6 कोर्सेज करवा रखे हैं। अगर आप अपने आप को फाइनेंशियली स्टेबल नहीं कर पा रहे तो सर ये 6 कोर्सेज आपकी पूरी लाइफ, जो मनी मैनेजमेंट की लाइफ है ना, फाइनेंशियल डिसिप्लिन जिसे हम कहते हैं, उसको बेहतरीन बना सकती है। आप इन चारों चीज़ों पर अमल करें, बचत करें, और अगर आपसे ये मेंटेन नहीं हो पा रहा, पैसा ज़ाया कर रहे हैं हर महीने, तो उसको बचाने के लिए ये 6 कोर्सेज का मॉड्यूल आप परचेज़ करें, रिकॉर्डेड है, आप इसे अपनी मर्ज़ी से देखें। मैं आपको गारंटी करता हूँ वंस इन्वेस्टेड अमाउंट, एक मरतबा जो पैसा आप इन्वेस्ट कर लेंगे अपनी ज़ात में, लर्निंग कर लेंगे, प्लानिंग कर लेंगे, फिर ये सारी ज़िंदगी आपकी बचत करवाएगा। अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हैं तो आप इस नंबर पर रब्ता करके ये सारी की सारी रिकॉर्डिंग ले सकते हैं। ये हमारे बिज़नेस मैनेजर हैं, आप इनसे रब्ता कीजिए, ये आपको सारी डिटेल्स दे देंगे रिकॉर्डिंग के बारे में। तो आप इनसे ये रिकॉर्डेड सेशंस भी ले सकते हैं, और यकीन करें ये आपको बड़ा फ़ायदा देंगे। सबसे बड़ी बात, इस पर मैं डायरेक्टली आपके साथ रब्ते में आऊँगा। जब आप ये सेशन रिकॉर्डेड लेंगे तो आप सवाल जवाब भी कर सकेंगे। तो यकीन है कि इंशाअल्लाह आपको फ़ायदा होगा। इस फ्री ट्रेनिंग से भी आपने काफ़ी चीज़ें सीखी होंगी। जब आप प्रॉपरली प्लान करने पर आएंगे तो इंशाअल्लाह उसमें तो और बहुत ज़्यादा सीखेंगे। ये फ्री ट्रेनिंग कैसी लगी कमेंट कीजिएगा। आखिर में फिर रिक्वेस्ट है कि चैनल अगर सब्सक्राइब कर रखा है तो बहुत शुक्रिया, नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कमेंट ज़रूर कीजिएगा, और प्यारों के साथ शेयर करके उनसे ज़रूर सब्सक्राइब करवाइएगा। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफिज़।